बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 30 नवंबर 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह हशर की आयत 18 में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और हर शख्स ये देखे कि इसने कल क़यामत के लिए आगे क्या भेजा है, और अल्लाह से डरते रहो, जो कुछ भी तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में मौजूद बहुत सारे गैर मुल्की भाई ये सवाल करते नज़र आते हैं कि घरेलू मुलाजमीन के लेवल पर वो काम करते हैं, इनके कफ़ीलों ने इनके हरूब लगा दिए हैं, क्या वो दूसरी जगह नकल कफ़ाला करा लें या कि नहीं, क्योंकि मुख्तलिफ़ तरह की ख़बरें सोशल मीडिया पर चल रही हैं जिसकी बिना पर उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो नकल कफ़ाला करा सकते हैं या कि नहीं। तो याद रखें दोस्तों, आपने जैसे मुझे भी मुख्तलिफ मैसेजेस किए जिसमें आपने कहा कि जो नया आपका कफ़ील है वो मकतब अमल जाने के या जवाज़ात ऑफिस जाने के कुछ पैसे मांगता है, 500 से 1000 रियाल। वो कहता है कि अगर मैं जाऊंगा तो ये लूँगा, आपका काम हो या ना हो। अगर ऐसी सूरत हाल है तो मैं आपको पहले ही इतलात शेयर कर चुका हूं, जिसमें बताया था कि सऊदी महकमे पासपोर्ट की जानिब से जो ताज़ा तरीन इतलात आई हैं उसमें वजाहत के साथ उन्होंने ये बात की है कि कोई भी गैर मुल्की जिसका हरूब लगा हो वो अपना नकल कफ़ाला फ़िलहाल नहीं करवा सकता है। तजारती मैनों पर हरूब वालों के नकल कफ़ाले हो रहे हैं। आप तमाम हजरात अभी भी वो वीडियो देख सकते हैं जो आप तमाम भाइयों से आपकी मालूमात में इजाफे के लिए ये मैंने पहले ही शेयर की थी, जिसमें वजाहत के साथ ये बात की गई कि सऊदी अरब में वो कफ़ील जिन पर किसी भी किस्म के कोई जुर्माने नहीं, वो गैर मुल्की अफराद जो तजारती मैनों के लिहाज से सऊदी अरब में काम करते हैं, अगर उनके हरूब लगे हैं तो अपने पास नकल कफ़ाला करवा सकते हैं। सऊदी शहरी के लिए भी कुछ कंडीशन रखी गई हैं कि कोई जुर्माना इन पर नहीं होना चाहिए और इनका रिकॉर्ड क्लियर हो, तब ही उनके पास घरेलू मुलाजमीन के नकल कफ़ाले हो सकेंगे, मगर घरेलू मुलाजमीन पर हरूब नहीं लगना चाहिए। फिर भी दोस्तों, अगर आप समझते हैं कि आपका नकल कफ़ाला करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो आप चांस ले सकते हैं, जाकर जवाज़ात के ऑफिस में खुद जाकर एक बार मालूमात कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि हमने तो वो इतलात आपसे शेयर की हैं जो कि सऊदी अरब के सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया के ज़रिए हम तक पहुंची हैं। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक काबीना का एक अहम इजलास मंगल को कसर यमामा रियाद में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सदारत में हुआ है। सऊदी काबीना ने ट्रांसपोर्ट सलामती का कौमी मरकज़ कायम करने की बाकायदा मंजूरी दे दी है। सऊदी काबीना ने किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट के मास्टर प्लान के इजरा पर पसंदीदगी का इजहार करते हुए कहा कि इससे रियाद शहर ट्रांसपोर्ट, तजारत और सियाहत के हवाले से इंटरनेशनल फ्रंट बन जाएगा। इंटरनेशनल लॉजिस्टिक सेंटर के तौर पर सऊदी अरब की हैसियत मुस्तहकम होगी। दुनिया के 10 बड़े ताकतवर इक्तसादी शहरों में रियाद का नाम शामिल होने जा रहा है। रियाद में किंग सलमान इंटरनेशनल एयरपोर्ट के मास्टर प्लान की इब्तदाई इतलात वज़ीर आज़म और वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से जारी की गईं, जिसे दुनिया ने बहुत पसंद किया है। सऊदी अरब में हरमैन इंतज़ामिया ने उम्रा ज़ायरीन को वाज़ह हदायत कर दी हैं कि वो एतमरना ऐप्स में दिए गई जो टाइमिंग है उसकी सख्ती से पाबंदी करें, ताकि भीड़ को कंट्रोल करने में मुतल्लिका अदारों को आसानी हो। इस बारे में हरम में बेहतरीन सहूलियात हासिल करने वाले अफराद को भी वक्त की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि बाज़ लोग एतमरना और तवक्कलना के ज़रिए उम्रे का वक्त ले लेते हैं, मगर तयशुदा टाइमिंग की बजाय ताख़ीर से या वक्त से पहले पहुंच जाते हैं। उम्रे का वक्त मुतय्यन करने का मकसद ये है कि एक तयशुदा वक्त के अंदर एक ख़ास तादाद को हरम में मौजूद होने की इजाज़त दी जाए।
جب طے شدہ وقت سے پہلے یا بعد میں کوئی آتا ہے تو طے شدہ تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ نے زائرین کو بہترین سہولتوں کے ساتھ محفوظ ماحول بھی فراہم کیا ہے، جو کہ ہماری اولین ذمہ داری ہے۔ لہٰذا تمام مسلمانوں سے درخواست کی جاتی ہے کہ ٹائمنگ کے لحاظ سے عمرے کے لیے آئیں تاکہ وبائی مرض کرونا سے متعلقہ جو احتیاطی تدابیر ہیں اس پر بھی عمل ہو سکے۔ سعودی عرب کی قومی ٹیم قطر میں ہونے والے فیفا ورلڈ کپ میں آج 30 نومبر کو اپنے گروپ کا تیسرا اور آخری میچ میکسیکو کے خلاف کھیلنے جا رہی ہے۔ سعودی وقت کے مطابق میچ رات 10 بجے اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ سعودی ٹیم اپنے 3 اہم کھلاڑیوں کے بغیر میدان میں اترے گی۔ فیفا ورلڈ کپ میں سعودی عرب گروپ سی میں ارجنٹائن، میکسیکو اور پولینڈ کے ساتھ شامل ہے۔ سعودی ٹیم کے کھلاڑیوں نے منگل کو فرانسیسی کوچ کی نگرانی میں باقاعدہ اسٹیڈیم میں تربیتی سیکشن مکمل کیا۔ سعودی ٹیم کے فرانسیسی کوچ کا کہنا ہے کہ میکسیکو کے خلاف میچ ان کے لیے زندگی کا اہم ترین میچ ہے۔ شکست سے ہر قیمت پر بچنا ہوگا ورنہ زندگی بھر پشیمان رہیں گے۔ یاد رہے سعودی عرب کی ٹیم نے اپنے دونوں میچ جو پہلے کھیلے اس میں ایک میں کامیابی حاصل کی، جس میں دنیا کو حیران کر دیا جب اس نے 2-1 سے ارجنٹائن کو شکست دی۔ دوسرے میچ میں سعودی عرب کی ٹیم پولینڈ سے 2-1 سے ہار گئی تھی۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے الرٹ جاری کیا گیا کہ مکہ المکرمہ ریجن جس میں جدہ بھی شامل ہے آج بارش کا بہت امکان ہے۔ بدھ سے لے کر ہفتے تک یہاں بارش کا کافی زیادہ امکان ہے، لہٰذا ہر لیول پر احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں۔ قومی مرکز نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ مکہ المکرمہ ریجن، جدہ، طائف، جموم، خلیص، میسان، اللیس، عظم، العرضیات میں پیر سے بدھ تک بارش کے کافی زیادہ امکان ہے، لہٰذا آج بارش ہوگی۔ مکہ المکرمہ ریجن میں ہلال احمر کے ڈائریکٹر کی جانب سے بھی کہا گیا کہ کنٹرول اینڈ کمانڈ روم ہر طرح کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پوری طرح سے تیار ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات، دفاع مدنی، ہلال احمر کی ٹیموں نے تمام لوگوں سے کہا ہے کہ جدہ کے شمالی اور وسطی مقامات بحیرہ کبری اور الیویہ کبری پر 4 امدادی مراکز قائم کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے مقامی شہری اور مقیم غیر ملکیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ بارش کے دوران برساتی نالوں، وادیوں سے دور رہیں، احتیاطی تدابیر کا خیال رکھیں۔ ضرورت پڑنے پر 997 پر کال کر کے فوری مدد طلب کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مدینہ منورہ اور اس کے مضافات میں بھی بارش کا کافی امکان ہے۔ یاد رہے گزشتہ روز بارش ہونے سے مدینہ منورہ کے تمام علاقوں میں موسم کافی خوشگوار ہو گیا۔ سعودی عرب کے بہا ریجن میں منگل کی صبح گاڑیوں میں تصادم ہوا اور ایک گاڑی کے الٹنے سے 7 خواتین زخمی ہو گئی ہیں۔ ٹریفک حادثہ بہا طائف روڈ پر پیش آیا ہے۔ بہا ریجن میں ہلال احمر نے بیان میں کہا کہ آپریشن روم کو حادثے کی اطلاع ملی تھی، فوری طور پر امدادی ٹیمیں جائے وقوع پر روانہ کی گئی تھیں۔ ہلال احمر کی ٹیم جائے وقوع پر پہنچی تو پتہ چلا کہ گاڑی الٹنے سے زخمی ہونے والی 7 خواتین میں سے 2 کی حالت کافی زیادہ خراب ہے۔ تمام کو علاج کے لیے بہا کے کنگ فہد ہاسپٹل داخل کرا دیا گیا ہے۔ یہ سعودی خواتین ہیں یا غیر ملکی، اس کی کوئی اطلاعات شیئر نہیں ہوئی ہیں۔